अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रबी एहसन ऑफिशियल। इस वक्त रात के बज रहे हैं 12 से ऊपर का टाइम हो रहा है एंड व्हाई आई एम मेकिंग दिस वीडियो इन द किचन हैज अ रीजन। एक्चुअली ये मिडनाइट स्नैकिंग का टाइम है, जिस तरह यू नो मोस्ट ऑफ द पीपल दे लाइक टू ईट इन द नाइट, और स्पेशली हम जो लोग मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं उनका एक थोड़ा सा ये प्रॉब्लम होता है कि व्हेन वी कम लेट आफ्टर डूइंग द शो, तो फिर हमारा एक तरह से दिल उस वक्त स्टार्ट होता है। और ऑल्दो आई एम नॉट वन ऑफ दोज जो लेट उठते हैं, मैं सुबह जल्दी उठती हूँ एंड आई हैव वर्क कमिटमेंट्स इन डे टाइम एज वेल, लेकिन रात का ये टाइम सॉर्ट ऑफ मी टाइम होता है। इतनी इस टाइम पे बिकॉज द समर वेकेशन गोइंग ऑन, आई एम विद माई डॉटर्स एट दिस टाइम, और वो भी इसको कुछ खाने की मूड में होती है। दिस कॉफ़ी दैट आई मेड, it is made by my daughter and she's such a good coffee maker, इतनी ज़बरदस्त कॉफ़ी बनाती है कि मैं आपको क्या बताऊँ। anyway, so इतनी अच्छी अच्छी बातें हो रही हैं, इतना एक मी टाइम फैमिली टाइम है, इतनी ज़बरदस्त किस्म का ये हमारा टाइम होता है जिस टाइम पे वी समटाइम्स प्ले गेम्स, समटाइम्स हम इस तरह के खाने पीने कर रहे होते हैं, सिंपल फूड, या कभी कुछ कुछ लेंथी भी हो रहा होता है इस टाइम पे। बट ये वो टाइम है जिस टाइम पे हम इंजॉय करते हैं अपनी सॉर्ट ऑफ डे एंड हो गया, डे जो है वो एंड हो गया, सो वी आर जस्ट हैविंग फन विद आवरसेल्व्स। अच्छा, सो अब आते हैं पॉइंट के ऊपर कि पॉइंट था क्या जिसकी मैंने बात करनी थी। बात मैंने करनी थी कि अब आपको ये वीडियो बनाते हुए भी आई डोंट नो आपको फील होगा कि नहीं होगा, एक कॉन्स्टेंट फ्लक्चुएशन इस वक्त हो रही है। तो इस वक्त मेरे तमाम अप्लायंसेस ट्रिप कर रहे हैं, तमाम जो लाइट्स हैं इस वक्त वो ट्रिप कर रही हैं, एंड एज अ मैटर ऑफ फैक्ट अगर आप मुझसे पूछें तो अगर एक एसी ऑन कर रहे हैं तो दूसरा एसी ट्रिप कर रहा है, तीसरा एसी ऑन कर रहे हैं तो पहले दो बंद हो रहे हैं। एसी ऑन हो रहा है लेकिन वो आई सो मच वांट टू शो यू, जो उसके डिस्प्ले में चाइनीज़ फ्रेंच आ रही है, अजीबोगरीब किस्म की लैंग्वेज वो दिखा रहे हैं, आई डोंट नो कौन कौन से एरर्स आ रहे हैं, और ये क्यों हो रहा है, इसका क्या ताल्लुक है आप लोगों को बताने का। इसका आपको बताने का ताल्लुक ये है कि बेसिकली इस तरह की हरकतें हो रही हैं क्योंकि हमारी जो बिजली को सप्लाई करने वाली कंपनीज हैं, हमारी जो बिजली ट्रांसमिशन लाइंस हैं, जो बिजली के डिस्ट्रीब्यूशन के मसाइल हैं, वो इतने पैथेटिक हैं, इतने ख़राब हैं कि कोई अर्ली मेंटेनेंस नहीं हो रही, किसी किस्म का कोई काम वाम नहीं हो रहा, कोई फॉल्ट शॉर्ट नहीं आया हुआ। हो ये रहा है कि 50 डिग्री से ऊपर इस वक्त टेम्परेचर जा रहा है, और ज़ाहिर बात है आप जो अप्लायंसेस लगाते हैं, जो आप इतने मोटे मोटे बिजली के बिल पे करते हैं, वो आप इसलिए पे करते हैं बिकॉज यू वांट टू हैव इलेक्ट्रिसिटी, स्पेशली ऐसे टाइम पर जिस टाइम पर डिहाइड्रेट कर रही होती है आपको, जो हाई टेम्परेचर है या आपकी तबीयत ख़राब हो रही होती है बिकॉज ऑफ दिस हीट एंड दिस गर्मी, और इस वक्त जिसमें किचन में खड़ी हुई हूँ। लेकिन मसला इस वक्त ये है कि इस वक्त कुछ नीचे गिर गया, मैं उठा लेती हूँ फिर कंटिन्यू कर। सो वो जो गिर गया था मैंने उठा लिया है। नाउ कमिंग बैक टू द पॉइंट कि जो हमारी बिजली सप्लाई कंपनीज हैं, उनको क्या करे बंदा, कोई उनसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट की जा सकती है, उनसे दरख्वास्त की जा सकती है कि देखिए एक तो हम बिजली नहीं है, गर्मी बर्दाश्त कर रहे हैं, इस वक्त बिजली है बाय द वे, लेकिन ये पूरी रात एक ट्रिपिंग का सिलसिला चलता रहता है, बिजली फ्लक्चुएट करती रहती है। अब ये लोड की वजह से है, ज़ाहिर सारे पाकिस्तान में गर्मी पड़ रही है, लोग एसी ऑन करते हैं, लोगों के पंखे चल रहे होते हैं, सो मैक्सिमम पीक डिमांड पीक जिसे कहा जाता है वो इस वक्त चल रहा है, और आप इस पीक पे ईयरली मेंटेनेंस कर रहे हैं, मतलब आपको कोई और टाइम नहीं मिला। और देखिए बेवकूफ़ बनाने के लिए ऐसी बातें क्यों करते हैं, वाई डोंट यू एक्सेप्ट एंड से कि हमारे पास वो मेथड्स ही नहीं है, जिससे वो हमारे पास ट्रांसमिशन चैनल्स ही नहीं है, वो हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह का निज़ाम ही नहीं है कि इस गर्मी में हमारे जो फीडर्स हैं वो इतना बिजली का लोड उठा सकें। तो सिंस आप ये नहीं कर पा रहे, तो आप ये तो मत कहें कि हम ईयरली मेंटेनेंस कर रहे हैं, और आप हमें इस आज़ाद से गुजारने के लिए जो कंप्लेन नंबर्स दिए जाते हैं बिल पर, इतना बड़ा बिल हम पे करते हैं और उसके ऊपर जो कंप्लेन नंबर दिया गया होता है उन्होंने फ़ोन उठाकर साइड पे रखा होता है
They don't even bother to pick up the calls and respond if this is going to be a nightmare for the rest of the night or this is going to end in an hour or two. یہ بتانے کی بھی زحمت نہیں کرتے کیونکہ بھائی وہ سرکاری ملازم ہیں, انہیں کیا ضرورت ہے وہ اس قسم کی ایکسپلینیشن دیتے پھر ہم جیسے عام لوگوں کو جن کے جو اینٹی سوشل کا جن پہ جن کے لیے بل بھی آ گیا ہے. تو یہ عجیب سی کچھ باتیں ہیں جو اس وقت ہو رہی ہیں, اور خاص طور پہ بجلی جانے سے بڑا غم اس وقت یہ ہے کہ سارے اپلائنسز گھر کے فارغ ہو رہے ہیں, سارا لائٹیں جو ہیں وہ جل جاتی ہیں, رنگ لائٹ لگاؤ تو وہ جل جاتی ہے, جو دوسری لائٹس ہیں وہ بھی جل رہی ہیں اس وقت, ہر لائٹ کے اندر سے پٹاخے نکل رہے ہیں اور عجیب ان وانٹیڈ سا فائر ورکس ہے. کسی شادی بھی نہیں ہو رہی لیکن ہم انجوائے کر رہے ہیں یہ سیلیبریشن رات کے ان دا مڈل آف دا نائٹ. اور سونے کا اس لیے سوال پیدا نہیں ہوتا کہ اے سی بند کرنا پڑتا ہے کیونکہ اس فلکچویشن میں تو اے سی بھی چائنیز بول رہا ہے اور وہ کام نہیں کر رہا. تو یہ کیا ہو رہا ہے, واٹ از ہیپننگ, واٹ از دس بیہیویئر. مطلب مجھے کوئی یہ سمجھائے گا کہ یہ ملک کسی خودکار نظام پہ چل رہا ہے. ہم وہ لوگ ہیں جو دن کے وقت سولر کی بنائی ہوئی بجلی استعمال کر رہے ہیں اور رات کے وقت ہم جو بجلی, ظاہر بجلی تو ہمیں پرووائڈ کرنی ہے, وہ حکومت نہیں کرنی ہے نا کیونکہ ہماری بجلی کٹی ہوئی تو نہیں, ہم بل پے کرتے ہیں, لیکن ان کے پاس ہمیں دینے کو بجلی نہیں ہے. بجلی جو ہے وہ آدھی پونی سی ہے, پھر اس میں وہ 5 گھنٹے کا ایک اناؤنس ٹائم پیریڈ رکھتے ہیں کہ اس ٹائم پہ ہم مینٹیننس ایکٹیویٹی کر رہے ہیں. اس پہ تو ہم دل پہ پتھر رکھتے ہی ہیں, وہ تو ہماری صبح فجر کے لیے ہم اٹھے نہ اٹھیں لیکن بجلی جانے سے ہم ضرور اٹھ رہے ہیں. آج کل تیسرا دن ہے یہ لگاتار. اور لیکن جو باقی کی رات ہے اس کی روداد یہ ہے کہ اس میں بھی بجلی کی جو ہائیڈ اینڈ سیک چل رہی ہے وہ آ رہی ہے جا رہی ہے, آ رہی ہے جا رہی ہے. یہ ایک عجیب طرح کا مذاق ہے. اور یقین کریں ہم نے اپنے بچپن میں بہت کچھ طرح کے ٹائم دیکھے ہیں, اتنی سہولتیں نہیں تھیں بلا شبہ جتنی آج ہیں, لیکن یہ آج کی جنریشن کو جو ہمیں اس مزری کے ساتھ ہیومر ایڈ کر کے ان کی شخصیتوں کو بنانا پڑ رہا ہے, یہ بڑا ہی مشکل کام ہے. ایک طرف سے ہم بجلی کی جو یہ حالات ہیں یہ برداشت کر رہے ہیں, گرمی برداشت کر رہے ہیں, اس سے ہم بچوں کو بھی سکھا رہے ہیں کہ بیٹا اٹس اوکے, اٹ ہیپنس, اٹ از پاکستان. کیونکہ بچے اس وقت کے وہ والے بچے نہیں ہیں جیسے ہم بچے تھے. ہمیں جو بھی پڑھاتے تھے نا تو ہم آرام سے اس کا رٹا مار لیتے تھے اور ہم کہتے تھے کہ یہ ہمارا ہیرو ہے اور یہ بندہ زیرو ہے. آج کے بچوں کو جب آپ کہتے ہیں نا کہ یہ زیرو ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ کیوں زیرو ہے, آپ کو لگتا ہے زیرو ہے, ہمیں تو نہیں لگتا. آپ کے ہیرو کو وہ زیرو کر دیتا ہے اور آپ کے زیرو کو وہ ہیرو کر دیتا ہے. تو اس جنریشن سے تھوڑا بچ کے رہیں کیونکہ اس بچے کو کسی اسٹوڈنٹ پالیٹکس میں حصہ لینے کی ضرورت نہیں ہے اور اس بچے کو کسی کی کیرزما سے بھی امپریس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ بچہ جو اس وقت ملک کے حالات دیکھ رہا ہے اس کے اوپر سوال ضرور کرے گا, اینڈ ان لائک اس کو پتہ بھی ہوگا کہ اس میں سوال کیسے طریقے سے کرنا ہے کہ یہ ان تمام ایکٹس اور آرڈیننس سے بچ سکے اور بل سے بچ سکے جو سزائیں دینے کے لیے مقرر کیے گئے ہیں. تو بہت شدید گرمی ہو گئی ہے, آپ بھی گرمی انجوائے کریں. جب بھی وہ کہتے ہیں نا کہ پین جب حد سے بڑھ جائے تو اس پہ پھر آپ مسکرایا کریں اور اس کو انجوائے کیا کریں کیونکہ یہ مزری انیویٹیبل ہے, وی کانٹ ہیلپ اٹ. سو واٹ وی کین ڈو از ٹو انجوائے اینڈ ٹو ٹیل دی ریسپانسبل to fix the issue and have some mercy. Thank you.